बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स। सरजफर यूट्यूब के यूट्यूब चैनल से टॉपिक हमारा है आज निज़ाम हाय मईशत। स्टूडेंट बेशुमार दफ़ा लोगों ने ये मुझे भी डिमांड करके भेजा, ये भी कमेंट्स करके भेजा, सर निज़ाम मईशत जो है इसके बारे में ज़रूर एक वीडियो जारी करें। तो चूँकि ये लंबा टॉपिक है लिहाजा आज मैंने ये सोचा कि क्योंकि मैं इसका तारुफ करवा दूँ पहले और फिर उसके बाद जो है वो एक एक निज़ाम पर एक एक दिन बहस करूँगा मैं। तो इस वक्त पूरी दुनिया में जो मुतारिफ हैं निज़ाम मईशत, स्टूडेंट मैंने ये नहीं कहा कि राइज हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया में जितने भी मुतारिफ हैं निज़ाम मईशत वो 5 हैं। और वो 5 कौन कौन से हैं? नंबर 1 सरमायादाराना निज़ाम मईशत जिसे आप कैपिटलिज्म भी कहते हैं। उसके बाद है इज्तिमालियत जिसे आप कम्युनिज्म का नाम देते हैं। उसके बाद है इश्तराकियत या इश्तराकी निज़ाम मईशत जिसे आप सोशलिज्म का नाम देते हैं। उसके बाद है इस्लामिक सिस्टम ऑफ इकोनॉमी, इस्लामी निज़ाम मईशत। और 5वें नंबर पर है मखलूत निज़ाम मईशत और इसको हम मिक्स्ड इकोनॉमी के नाम से याद करते हैं। दुनिया में आज तक जितने भी मईशत के निज़ाम मुतारिफ हुए ये 5 ही हैं। अब इन 5 का सरसरी सा जायजा तो हम आज की वीडियो में लेंगे, लेकिन हम इसको डिटेल में एक एक वीडियो में इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले है हमारे पास कैपिटलिज्म। ये कैपिटलिज्म का निज़ाम दुनिया में इस वक्त सबसे ज्यादा मुल्कों में राइज है। इसमें बुनियादी तौर पर कंज्यूमर एक तरफ होता है, प्रोड्यूसर दूसरी तरफ होता है। प्रोड्यूसर और कंज्यूमर गोया के सप्लाई और डिमांड की दोनों कुव्वतें मुकम्मल तौर पर आजाद होती हैं। जो कुव्वत भी जिस जगह पर ठहर कर सौदाबाजी कर सकती है कर ले। अगर प्रोड्यूसर अपनी चीजें फरोख्त करते हैं कर लें, अगर वो चीजें मुआशरे के खिलाफ होंगी तो सरमायादाराना निज़ाम मईशत कहता है कि लोग उसको नहीं खरीदेंगे, लिहाजा प्रोड्यूस करना हम बंद कर देंगे। इसी तरीके से वो कहते हैं कि ये जो हमारा कस्टमर है जिस चीज की डिमांड करेगा उस चीज को हम प्रोड्यूस करना शुरू कर देंगे। निज़ाम मईशत जो है ये वाला कैपिटलिज्म, इसमें मुकम्मल तौर पर आज़ादी है। आप अपनी प्रॉपर्टी भी रख सकते हैं, सेल परचेज में आप आज़ाद हैं। कुछ पाबंदियां जरूर होती हैं कि अगर फर्ज कर लेते हैं कि कोई ऐसी चीज जो कि मुआशरे के इक़दार के खिलाफ है तो उस पर पाबंदी लगाई जा सकती है, लेकिन मजमूई तौर पर यह आज़ाद निज़ाम होता है। इसीलिए हम इसको सरमायादाराना निज़ाम मईशत कहते हैं कि इसमें बुनियादी मुहर्रक जो है वो सरमाया है और चीजों की कीमत है। नंबर 2 पर है कम्युनिज्म। कम्युनिज्म और सरमायादाराना निज़ाम एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट शक्ल हैं। यहाँ आप मुकम्मल तौर पर आज़ाद होते हैं हर काम में और यहाँ आप मुकम्मल तौर पर मरहून मिन्नत होते हैं हुकूमत के। यहाँ सारिफ और प्रोड्यूसर वो फैसला करेंगे, इधर हुकूमत फैसला करेगी। यहाँ आप कुछ कमा सकते हैं कमा लें, नहीं तो आराम से बैठ जाएं। जबकि कम्युनिज्म में तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत की होती है। आपकी बुनियादी तमाम जरूरतें फराहम करना कम्युनिज्म में, इज्तिमालियत में हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। यहाँ आपने अपने बलबूते पर करना है जो कुछ भी करना है। तो यहाँ हुकूमत कम से कम इंटरफियर करती है और इधर 100% इंटरफियरेंस होता है गवर्नमेंट का। नंबर 3 पर अगर आप चले जाएं तो सोशलिज्म है। सोशलिज्म दुनिया के बहुत सारे ममालिक में राइज है, जिस तरह के चाइना है, इसमें ज्यादातर सोशलिज्म की हुकूमत है इस वक्त भी। तो सोशलिज्म में क्या है? ये ऐसा निज़ाम मईशत है जो दरअसल कम्युनिज्म को थोड़ा सा सॉफ्ट करके पेश किया गया है। कम्युनिज्म बहुत ज्यादा हार्ड था, इसमें तो किसी किस्म की कोई गुंजाइश ही नहीं है। आप अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते, आप अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते, इवन के किसी किस्म की प्रॉपर्टी रखने की इजाजत नहीं है आपको। लेकिन इश्तराकियत में थोड़ी सी नरमियां पैदा की गई और नरमियां पैदा करके इश्तराकियत का एक नया उस्लूब हम आपके सामने रख देते हैं। गोया के इज्तिमालियत की थोड़ी सी नरम शक्ल का नाम इश्तराकियत है। इस पर मुकम्मल तौर पर अमल पैरा होना, शुरू में तो ये निज़ाम बहुत अच्छा लगा, डिटेल में जब हम पढ़ेंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगा ये इज्तिमालियत क्या था, कहां से शुरू हुआ। तो शुरू में तो ये बहुत अच्छा लगा निज़ाम, लेकिन बाद में लोगों ने देखा कि इस पर अमल करना इतना आसान नहीं है, लिहाजा उसमें थोड़ी सी नरमियां पैदा की गई और नरमियां पैदा करने के बाद जो हमें निज़ाम दिया गया उसको हम सोशलिज्म के नाम से याद करते हैं। चौथे नंबर पर है स्टूडेंट हमारे पास इस्लामिक सिस्टम ऑफ इकोनॉमी। दुनिया में इस्लामिक सिस्टम ऑफ इकोनॉमी, अच्छा बहुत सारे लोगों का यहाँ ख्याल ये भी है
کہ اسلام نے تو کوئی معاشی نظام نہیں دیا۔ اللہ کے نیک بندو، میں اگر غور سے آپ دیکھیں تو دنیا میں باقاعدہ پہلا نظام معیشت دیا ہی اسلام نے ہے۔ آپ دیکھیں کہ اکنامکس کو ہم کب سے پڑھ رہے ہیں؟ باقاعدہ اکنامکس کو تو 1776 سے پڑھنا شروع کیا نا ہم نے، جب ایڈم سمتھ آئے۔ ایڈم سمتھ نے اپنی ایک کتاب لکھی ویلتھ آف نیشن کے نام سے، اس میں انہوں نے بہت ساری معیشت کی باتیں بتائیں، گو کہ دنیا معیشت چل رہی تھی، لیکن باقاعدہ اسٹڈی کرنا شروع کیا جب ہم نے، وہ تو 1776 سے شروع کیا، اور اسلام سے بہت پہلے کا نظام ہے، اور اس نے تو نظام معیشت بہت خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے۔ کیا آپ دیکھیے گا، یہ میری ذاتی رائے ہے کہ اگر دنیا میں اسلامی نظام معیشت آج بھی اسی طریقے سے رائج کر دیا جائے جس طرح اسلام نے حکم دیا ہے، تو آج بھی دنیا میں بے شمار پریشانیاں ختم ہو سکتی ہیں، دنیا بھر کی غربت ختم ہو سکتی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب تک اسلامک سسٹم آف اکانومی پر پوری طرح عمل پیرا رہے، تب تک دنیا میں ان علاقوں میں غربت کا نام و نشان بھی نظر نہیں آئے گا۔ لیکن جب ہم اسلامک سسٹم آف اکانومی کو چھوڑ کر دوسرے سسٹم پر آ گئے تو تھوڑی سی پریشانیاں بڑھ گئی ہیں ہماری۔ تو اسلامک سسٹم آف اکانومی ایک خوبصورت سسٹم ہے۔ میرا یہ ماننا ہے کہ باقاعدہ نظام معیشت دینے والا دنیا کو پہلا طریقہ یہی ہے، یہ سارے بعد میں آئے، کیونکہ دنیا میں کہیں بھی رائج نہیں ہے اسلامک سسٹم آف اکانومی، اس لیے اس کی افادیت جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی، ورنہ یہ بہت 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 مفید نظام معیشت۔ اس کے بعد ہے اسٹوڈنٹ مکسڈ اکانومی۔ دراصل یہ کوئی نظام نہیں ہے، ہم نے کیا کیا کہ کچھ اصول یہاں سے لے لیے، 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 ان چاروں نظاموں سے کچھ اصول لے لیے اور لے کر ایک نیا نظام جو کہ نظام نہیں ہے اسے متعارف کروا دیا، جسے ہم نے مکسڈ اکانومی کا نام دے دیا۔ نام سے ہی اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ مکس ہے، ان چاروں کا یا پھر ان تینوں کا مکسچر کہہ لیں ہم۔ آپ دیکھیں دنیا میں کہیں نہ کہیں آزادی بھی ہے اور حکومتیں انٹرفیئر بھی کر رہی ہیں اور سوشل پروگرام بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اور کہیں نہ کہیں اسلامک سسٹم کو بھی ٹچ رکھا ہوا ہے ہم نے۔ گویا کہ ان تمام کو مکس کر کے ہم نے ایک نئی اصطلاح نافذ کر دی جسے ہم مکسڈ اکانومی کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا اسٹوڈنٹ، اس وقت دنیا میں کہیں بھی مکمل طور پر کمیونزم موجود نہیں ہے۔ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جو نظام معیشت چل رہا ہے، میری اوپینین کے مطابق وہ مکسڈ اکانومی ہی ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ یہ چل رہا ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی چل رہا ہے تو وہ کیپٹلزم ہے، اور تیسرے نمبر پر ہے سوشلزم اور اسلامک سسٹم آف اکانومی۔ اس کی کچھ شکیں بہت سارے ممالک میں رائج ہیں، مکمل طور پر اسلامک سسٹم کہیں بھی رائج نہیں۔ مکمل طور پر تو میں کیا کہہ رہا ہوں کہ یہ چاروں میں سے کوئی بھی سسٹم مکمل طور پر کہیں بھی رائج نہیں ہے، کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت ترمیم ضرور ہوئی، اسی لیے ہم نے 5ویں اصطلاح نافذ کر دی مکسڈ اکانومی کے نام سے۔ جو ہمیں ہمارے ملک کے اکارڈنگلی اچھا لگا وہ ہم نے اڈاپٹ کر لیا، جو ادھر سے ہمارے ملک کے مطابق ٹھیک لگا وہاں سے لے لیا، جو ہمارے ملک میں اس کا فائدہ دیا وہاں سے لے لیے، جو قوانین یہاں سے ہمیں ملک کے فائدے میں لگے وہاں سے لے لیے، اور جس قوانین کو ہم نے سمجھا کہ اس میں سے یہاں سے اٹھا لیں تو ہم نے وہ اٹھا لیے۔ تو اس طرح ہم نے مکسڈ اکانومی کے نام سے ایک نیا نظام متعارف کروا دیا۔ انشاءاللہ تعالی العزیز اگلی ویڈیو میں آپ کو پانچوں میں ایک پر بحث کروں گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں سرمایہ دارانہ نظام معیشت پر ہم بات کریں گے، کیسے شروع ہوا، کیوں شروع ہوا، افادیت کیا ہے، نفع کیا ہے، نقصان کیا ہے، کون سے ممالک میں یہ رائج ہے۔ تو یہ ساری کی ساری باتیں ایک کر کے انشاءاللہ تعالی العزیز ڈسکس کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ ہمارا یہ ٹاپک بھی آپ کو اچھا لگے گا انشاءاللہ تعالی العزیز۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، لیکن جانے سے پہلے آپ کو یاد کروا دوں، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، شیئر اور لائک بھی کرنا ہے، بیل آئیکن ضرور پریس کرنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال کیا کریں اور اپنے کامنٹس ضرور بھیجا کریں۔ میں کامنٹس کی بنیاد پر بھی بہت ساری ویڈیو کا سلیکشن کر لیتا ہوں۔ بس سلام۔